रात से ही खबरें आ रही थी कि अगबी हिस्से में एक पिलर मुनहदम हुआ था और इमारत पुरानी है जिसकी वजह से इमारत मुतासिर होने का खदशा है, गिर सकती है इमारत। और अब खबर यह है कि अगबी जो हिस्सा है वो गिर चुका है। ये ताज़ा तरीन मनाजिर हैं जो इस वक्त आप देख सकते हैं। आग लगने के बाइस ग्राउंड फ्लोर की तमाम दुकानें भी जल गई हैं। फायर फाइटर्स को इमारत में तपिश के बाइस अंदर जाने में रात में मुश्किलात भी पेश आई और शॉपिंग प्लाजा में 1000 से 200 से ज़ायद दुकानें हैं। इस वक्त हमारे रिपोर्टर अफजल खान हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, जानते हैं कि ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। अफजल बताइएगा, इस वक्त आप क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल देख रहे हैं और आग की शिद्दत कैसी है? देखिए, ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि जो इमारत का अगबी हिस्सा है वहाँ पे इमारत का एक हिस्सा जो है वो मुनहदम हो गया है, क्योंकि गुज़िश्ता शाम से ही आग लगी हुई है और मुसलसल आग बेकाबू है और आग भड़कने की वजह से इमारत जो है वो मखदूश होना शुरू हो गई है। और फायर ब्रिगेड की इस वक्त शहर भर से जो गाड़ियां हैं वो यहाँ पर लाई गई हैं। इसमें पाकिस्तान नेवी की भी जो है वो गाड़ियाँ काम कर रही हैं फायर ब्रिगेड की, और रेस्क्यू 112 की टीमें भी काम कर रही हैं, लेकिन अब तक आग पर काबू नहीं पाया जा सका है और मुसलसल आग बुझाने की कोशिशें की जा रही हैं। यहाँ पर जो दुकानदार थे वो भी बड़ी तादाद में खड़े हुए थे और उन्होंने भी यही बताया कि इब्तदाई तौर पर आग जो है वो ग्राउंड फ्लोर के अंदर जो है वो किसी शॉप में लगी है और उसके बाद आग ने बहुत ज़्यादा शिद्दत अख्तियार की और देखते ही देखते आग जो है वो दूसरे फ्लोर और फिर उसके बाद पूरी इमारत को उसने अपनी लपेट में ले लिया है। यहाँ पर कई सौ दुकानें हैं जिसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की अशिया मौजूद थी और एक दुकान के अंदर करोड़ों रुपए का सामान मौजूद था। इस अफसोसनाक वाक़े के अंदर अब तक की इतलात के मुताबिक 5 अफराद जाँ बहक जबकि 22 के करीब ज़ख्मी बताए जा रहे हैं। कुछ लोगों की जानिब से ये दावा भी किया जा रहा है कि इस आतिशज़दगी के नतीजे में कुछ अफराद अभी भी इमारत के अंदर फंसे हुए हैं, लेकिन किसी सरकारी इदारे ने जो है इस बात की तस्दीक नहीं की है। ताहम फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू 112 के हुक्काम का कहना है कि वो इमारत के अंदर जहां पर आग बुझाने के लिए कोशिशें कर रहे हैं वहां पर उसके साथ साथ सर्चिंग भी कर रहे हैं ताकि इस बात को भी यकीनी बनाया जा सके कि अगर कोई शख्स इसमें फंसा हुआ है तो उससे फौरी तौर पर बचाया जा सके या उसके हवाले से मालूमात फराहम की जा सके। लेकिन अब तक उन्हें कोई शख्स वहाँ पर मौजूद नहीं पाया गया है, लिहाजा अब वो आग बुझाने की कोशिशें कर रहे हैं और उनका फायर ब्रिगेड का कहना है कि वो दिगर इदारों से भी मदद की अपील कर रहे हैं और मुख्तलिफ़ मकामात से लगभग 3 से 4 मकामात से जो है वो फायर फाइटर्स इमारत के अंदर दाखिल भी हुए हैं और आग बुझाने की कोशिशें की जा रही हैं। पानी इस्तेमाल किया जा रहा है, अब बताया जा रहा है कि फोम भी इस्तेमाल किया जा रहा है। कोशिश की जा रही है कि जल्द जल्द इस आग पर काबू पाया जा सके ताकि मज़ीद नुकसान से बचा जा सके। ख़ास तौर पे जो इस मुतासरा इमारत के अतराफ़ में जो मुख्तलिफ़ दिगर इमारतें हैं जिसमें कुछ रिहायशी इमारतें भी हैं, आग उन तक ना पहुँचने पाए तो जो फायर ब्रिगेड या रेस्क्यू के इदारे हैं उनकी पहली हिकमत अमली तो यही है कि इस आग को मज़ीद फैलने से रोका जा सके, जिसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब भी नज़र आ रहे हैं। और अब जो है वो उनकी कोशिश ये है कि जल्द अज जल्द इस आग पर काबू पाया जा सके और उसके बाद इस आग को लगने की वजूहात, उससे होने वाले नुकसानात का तयन किया जा सके और इस सिलसिले में जो टीमें हैं वो यहाँ पर काम कर रही हैं। जी अफजल, रिम्पा प्लाजा की सूरत हाल के बारे में अपडेट कीजिए। खबरें ये सामने आ रही हैं कि वो भी मुतासिर हो रहा है इस आग से। देखिए, वहाँ पर आग की अभी तक जो है वो कोई शिद्दत के साथ वहाँ पर आग नहीं लगी है, लेकिन खदशा यही जाहिर किया जा रहा है कि आग जिस तरह से गुल प्लाजा में लगी है तो आग पहलते पहलते जो है वो रिम्पा प्लाजा या उसके अतराफ़ की दिगर इमारतों तक भी पहुँच सकती है। तो इस सिलसिले में जो है वो फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ वहाँ पर भी मौजूद हैं और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि इनकी पहली जो तरजीह है और जो इनकी हिकमत अमली है वो यही है कि आग को इर्द गिर्द की जो इमारतें हैं या अतराफ़ में जो दिगर दुकानें हैं या जैसे गाड़ियों की पार्किंग या मुख्तलिफ जो है वो बिल्डिंग्स हैं
ان تک جو ہے وہ نہ پہنچنے پائے، اس لیے وہ آگ کو ابھی پھیلنے سے بھی روک رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آگ جو گل پلازا کے اندر لگی ہوئی ہے جس نے پوری عمارت کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے، اس کو مکمل طور پر بجھانے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ فائر بریگیڈ حکام کی جانب سے دعویٰ تو کیا جا رہا ہے کہ 60% آگ پر قابو پا لیا گیا ہے، لیکن ابھی بھی جو ہے وہ آگ مختلف حصوں کے اندر بھڑکی ہوئی ہے، اور جس پر مسلسل جو ہے کام کیا جا رہا ہے، اور آگ کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ جو بلڈنگ کا عقبی حصہ ہے اس کا وہاں سے جو ہے ایک حصہ منہدم ہو گیا ہے، اور اسی لیے یہاں پر حفاظتی تدابیر کو اختیار کرتے ہوئے جو شہری ہیں ان کو بھی ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اس بلڈنگ کے بہت زیادہ قریب جانے سے گریز کریں، اور بلا ضرورت جو ہے وہ بلڈنگ کے اندر جانے کی بھی کوشش نہ کریں۔ صرف جو ریسکیو ادارے ہیں، فائر فائٹرز ہیں، وہ آگ بجھانے کے لیے وہاں پر کوششیں کر رہے ہیں، اور وہ آگ بجھانے کے عمل میں حصہ لیے ہوئے ہیں، اور ان کی جانب سے یہی کوشش کی جا رہی ہے کہ جلد از جلد اس آگ پر قابو پایا جا سکے۔ اچھا افضل، عمارت کا عقبی حصہ بھی گر گیا ہے اور عمارت پرانی ہے اور عمارت مکمل طور پر متاثر ہونے کا بھی خدشہ ہے، یہ بتائیے گا، فائر حکام نے بتایا ہے کہ 60% آگ پر قابو پا لیا گیا ہے، تو کوئی ٹائم فریم دیا انہوں نے آگ کی نوعیت دیکھتے ہوئے کہ کب تک مکمل طور پر قابو پا لیا جائے گا؟ دیکھیے یہ ایک بہت بڑی آگ ہے، تیسرے درجے کی آگ ہے، اس لیے فوری طور پر ان کی جانب سے کوئی ٹائم فریم تو نہیں دیا گیا ہے، لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ اب وہ کافی حد تک اس حوالے سے کامیاب ہوئے ہیں کہ آگ کو اطراف کی عمارتوں میں پھیلنے سے روکا جا سکے۔ تاہم ان کا کہنا ہے کہ مزید کچھ گھنٹے جو ہے وہ لگیں گے اس آگ کو مکمل طور پر بجھانے میں، اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے جو کولنگ کا عمل شروع ہوگا تو کولنگ کا عمل بھی مکمل کرنے میں بھی کچھ گھنٹے لگیں گے، جس کے بعد یہاں پر فائر بریگیڈ کے علاوہ دیگر جو تحقیقاتی ادارے ہیں یا پولیس ہے وہ آئے گی، اور وہ اس سارے معاملے کی تحقیقات کرے گی کہ ابتدائی طور پر آگ کہاں لگی اور کیا وجوہات تھی جس کی وجہ سے آگ لگی، اور آگ اتنی زیادہ پھیلنے کے حوالے سے بھی تحقیقات کی جائے گی۔ پھر اس کے گل پلازا کے اندر جو دکانیں ہیں ان دکانوں کے حوالے سے بھی معلومات حاصل کی جائے گی کہ اس کے اندر کتنی دکانیں جو ہے متاثر ہوئی ہیں، تاجروں کا کتنا نقصان ہوا ہے۔ تو یہ ایک لمبا پروسیس ہے، لیکن آگ بجھانے کے بارے میں ابھی تک کوئی ٹائم فریم نہیں دیا گیا ہے، کیونکہ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ بلڈنگ کے مختلف حصوں کے اندر بھڑکی ہوئی ہے، تو وہ اور کئی مقامات سے جو ہے وہ ریسکیو 1112 فائر بریگیڈ اور دیگر جو ادارے ہیں وہ آگ بجھانے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، اور مختلف مقامات سے بلڈنگ کے اندر جو ہے وہ ان کی ٹیمیں داخل ہوئی ہیں، اور نہ صرف فائر فائٹرز کام کر رہے ہیں بلکہ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں اور اسٹارکلز جو یہاں پر کھڑی ہیں وہاں اس کے ذریعے پانی بھی پھینکا جا رہا ہے، اور یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ فوم بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ آگ پر جو ہے وہ کب قابو پایا جائے گا، ان کی جانب سے یہی بتایا گیا ہے کہ جلد از جلد آگ پر قابو پانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ افضل یہ بتا دیجئے، اب سے کچھ دیر پہلے یہ اطلاعات سامنے آ رہی تھی کہ دھماکوں کی آوازیں بھی آ رہی ہیں عمارت کے اندر سے، کیونکہ ایک فوڈ پوائنٹ موجود تھا، اس فوڈ پوائنٹ میں سلنڈرز موجود تھے، پھر اے سی کے آؤٹرز بھی بلاسٹ ہو رہے ہیں وہاں پر، اس بارے میں کیا اطلاعات ہیں؟ دیکھیے اس وقت تو تقریباً گھنٹہ ہو گیا ہے میں یہاں پر موجود ہوں، دھماکوں کی آواز تو نہیں آئی ہے، لیکن یہ بالکل لوگ بتا رہے تھے کہ رات کو جب آگ بہت زیادہ بھڑکی ہوئی تھی تو اس وقت دھماکوں کی آوازیں بھی سنائی دی ہیں، اور یقینی طور پر مختلف دکانوں کے اندر سلنڈرز رکھے ہوئے تھے، اے سی کے آؤٹرز کی وجہ سے بھی جو ہے وہ دھماکے ہوئے ہیں۔ کچھ اے سی دکانیں بھی تھیں جس کے اندر کچھ کیمیکلز سے بنی اشیاء یا چیزیں موجود تھی جو کہ آگ پکڑتی ہیں، یا اس کے اندر جو ہے آگ کے بعد دھماکہ ہونے کا خدشہ ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے جو ہے وہ دھماکوں کی آوازیں سنائی دی تھی، اور اس کی وجہ سے لوگوں کے اندر خوف و ہراس بھی پھیلا۔ لیکن اس وقت دھماکوں کی آواز تو نہیں سنائی دے رہی، لیکن دھواں مسلسل اٹھ رہا ہے، اور یہی فائر بریگیڈ کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ عمارت کے اندر بھی مختلف مقامات پر آگ کے شعلے بھی دیکھے جا رہے ہیں، لہٰذا وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جلد از جلد اس آگ پر قابو پایا جا سکے، اور اس سلسلے میں ان کو جو وسائل درکار ہیں اس حوالے سے بھی انہوں نے اپنے متعلقہ فورمز پر آگاہ کر دیا گیا ہے، اور انہیں وسائل فراہم کیے جا رہے ہیں۔ پھر انہوں نے پاک بحریہ کی بھی خدمات حاصل کی ہیں، پھر سندھ رینجرز اس آگ کو بجھانے کے لیے کام کر رہی ہے، تو مجموعی طور پر جو ہے وہ آگ بجھانے کی کوششیں تو سرتوڑ جاری ہیں، لیکن آگ چونکہ اتنی بڑی ہے کہ اور اتنی زیادہ پھیل چکی ہے کہ اس کو کچھ گھنٹوں کے اندر جو ہے وہ
बुझाने के हवाले से उम्मीद तो नज़र नहीं आती है, लेकिन मुसलसल उनकी कोशिशें जारी हैं और जल्द से जल्द वो इस आग पर काबू पाने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। अच्छा अफजल, जूं वक्त गुजरता जा रहा है, सूरत हाल कशीदा होती जा रही है, अंदर लोग फंसे हुए हैं, आग लगी हुई है, सांस लेने में भी धुएं की वजह से दुश्वारी होती है, ये बताइएगा कि अंदर इस वक्त कितने अफराद के फंसे होने की इतलात हैं और कितनों को रेस्क्यू कर लिया गया है? देखिए 30 से 35 अफराद के अंदर फंसे होने की इतलात मौजूद है, लेकिन ये गैर मुसद्दिका इतलात हैं, क्योंकि यहाँ पर कुछ लोग अब कहा जा रहा है कि आए थे और उन्होंने क्लेम किया था कि उनके लोग फंसे हुए हैं, फिर उसके बाद वो लोग भी चले गए। सरकारी सतह पर या किसी जो रेस्क्यू इदारे हैं या पुलिस है उनकी जानिब से किसी के फंसे होने की मुसद्दिका इतलात उनके पास मौजूद नहीं है, लेकिन वो इस खदशे को रद्द भी नहीं कर रहे। उनका कहना है कि वो जहाँ पर आग बुझाने के लिए कोशिशें कर रहे हैं उसके साथ साथ बिल्डिंग के अंदर सर्चिंग भी कर रहे हैं। अगर कहीं पे कोई शख्स फंसा हुआ तो उसे बचाने की कोशिशें भी की जाएंगी। और अब तक जिस तरह की आग लगी हुई है और कोई अगर अंदर फंसा हुआ था तो फिर इसमें कोई खुदा न ख्वास्ता बड़ा सानहा भी हो सकता है, लेकिन जो मुसद्दिका तौर पर ये नहीं बताया गया है कि कितने लोग हैं। सिर्फ ये इतलात हैं, खदशात हैं कि 30 से 35 अफराद जो है वो इस बिल्डिंग के अंदर फंसे हुए हैं और उसके हवाले से भी जो टीमें हैं वो यहाँ पर काम कर रही हैं। उनका कहना है कि वो सर्चिंग भी कर रहे हैं और अगर कोई शख्स फंसा हुआ तो उसे रेस्क्यू किया जाएगा।